तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे नबी का वाक़या सुनाने जा रहे हैं कि जिस नबी ने शेरों के साथ ज़िंदगी गुजारी। नाजरीन मोहतरम, हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम खुदा के भेजे हुए नबी थे। मिलाद से 2500 साल पहले बैतुल मुक़द्दस के शहर में पैदा हुए। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इशराफ़ज़ादों में से थे। रवायतों में आता है उस ज़माने में मिस्र के बादशाह ने यहूदा के बादशाह के साथ ऐलान जंग किया था, और चूँकि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम इशराफ़ज़ादों में से थे और उनकी जान को ख़तरा लाहक था, जिसकी बिना पर उनके वालिदैन उनको जंगल में अलहदा छोड़ देते हैं। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम जो कि उस वक़्त चंद दिन के थे, उनको जंगल में तन्हा छोड़ दिया जाता है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम शेरों के भरे हुए जंगल में अल्लाह ताला के आसरे पर अकेले छोड़ दिए जाते हैं। शेर बहुत जल्द हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की मौजूदगी का एहसास कर लेते हैं और तमाम शेर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के अतराफ़ में जमा हो जाते हैं। लेकिन एक अजीब बात जो पेश आती है वो ये कि तमाम शेर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को खाने की बजाय अपने बच्चों की तरह चाटने लग जाते हैं। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम शेरों के साथ उस जंगल में कितना अरसा रहे किसी को कुछ मालूम नहीं, लेकिन एक मुद्दत के बाद एक चुपान को हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम मिलते हैं और वो चुपान हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को अपनी औलाद की तरह पाल पोस कर बड़ा करता है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम जब जवान हो जाते हैं तो उस वक़्त बाबुल पर हुकूमत बख़त नसर की थी। तो उस वक़्त बख़त नसर बहुत ही जालिम और जाबर बादशाह था, जो कि एक दुनियावी खुदा बना बैठा था। कहा जाता है कि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम ने 14 साल बैतुल मुक़द्दस में गुजारे और फिर बाबुल का बादशाह बख़त नसर बैतुल मुक़द्दस पर हमला करता है और शहर को तहस नहस कर देता है। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम और कुछ लोग मिस्र की तरफ भाग जाते हैं, लेकिन सिपाही उनको पकड़कर कैदी बना लेते हैं और इन तमाम कैदियों को बाबुल में ले जाया जाता है। बाबुल ले जाकर इन कैदियों पर सख्त जुल्म ढहाने लगे। बाबुल के लोग इन जवानों की शिकायत बख़त नसर के पास लेकर जाते हैं और कहते हैं, ऐ बादशाह, आप इन नौजवानों को हमारे पास लेकर आए हैं। हमारी बीवियां हम पर तवज्जो नहीं देती और हमारी बीवियों का सारा होशो हवास इन जवानों पर है। या तो इनको यहाँ से बाहर निकालें या इनको कत्ल कर दें। बुख्तु नसर उनकी ये बात सुनकर कहता है कि जो करना है कर लो, मेरा इनसे कोई वास्ता नहीं। बुख्तु नसर इस फैसले के बाद तमाम जवानों को शहर के दरमियान जमा करता है। जिस वक्त वो तमाम नौजवान अपनी आखिरी सांसें ले रहे होते हैं, तब बुख्तु नसर ये कहता है, रुक जाओ, मुझे वो 4 नौजवान चाहिए, उनको आज़ाद करो। बाबुल के लोग वो 4 जवान बुख्तु नसर के हवाले करते हैं और बाकी जवानों को कत्ल कर देते हैं। उन 4 जवानों में हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम और हज़रत हज़रा अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। बुख्तु नसर उन जवानों को अपने साथ महल में ले जाता है और अपने एक वज़ीर को बुलाता है और उससे कहता है कि इन जवानों को खुद अपने पास रखो और इनका ख्याल रखो और इनको मुकम्मल ट्रेनिंग दो ताकि मुस्तकबिल में इन जवानों को महल में काम पर रखा जाए। बुख्तु नसर वज़ीर को हुक्म देता है कि इनको मेरे ही खाने से खिलाओ और इनको मेरी मखसूस शराब पिलाओ। वज़ीर बुख्तु नसर की हुक्म की तामील करते हुए जवानों को अपने साथ ले जाता है और हुक्म की तामील करते हुए इन जवानों की खुद निगरानी करता है। लेकिन हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम और उनके साथ दूसरे जवान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करते थे और उन तमाम चीज़ों से परहेज़ करते थे जो उनके मज़हब में हराम थीं। वज़ीर इस बात को कबूल नहीं करता और उनसे कहता है कि अगर बादशाह के हुक्म के मुताबिक खाना नहीं खाओगे और 3 साल के बाद ज़ईफ़ और कमज़ोर नज़र आओगे तो बादशाह इसकी सज़ा मुझे देगा। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम वज़ीर को कहते हैं कि तुम इस बात की परेशानी ना लो, हम लोग बहुत अच्छे नज़र आएंगे। और फिर हकीकत में यही हुआ कि जो लोग हराम खा पी रहे थे वो इन 4 जवानों के बदले बहुत ही ज़ईफ़ और कमज़ोर नज़र आ रहे थे। इसी दौरान अल्लाह ताला हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को ख्वाबों की ताबीर का अमल अता करते हैं। उसके बाद जब 3 साल गुजर जाते हैं तब इन जवानों को बादशाह के सामने पेश किया जाता है। बादशाह उन जवानों से मुख्तलिफ काम करवाता है। वो तमाम जवान बुख्तु नसर के कैदी के तौर पर वहाँ पर काम करते थे, लेकिन बुख्तु नसर को ये हरगिज़ पसंद ना था। बुख्तु नसर हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को खुद का वज़ीर बनाता है और फिर इसी दौरान अल्लाह ताला हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को नबूवत अता करते हैं। बाबुल के लोग हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम की जासूसी करते हैं और हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम के रफ्तार और किरदार को देखकर उन लोगों से हरगिज़ बर्दाश्त ना हुआ और इन लोगों ने यह तय किया कि हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को बदनाम करें और बुख्तु नसर की नज़र में हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम को बदज़न किया जाए। और फिर तमाम लोग बुख्तु नसर के पास जाकर कहते हैं, ऐ बादशाह, तूने जिसको अपना वज़ीर बनाया है वो एक पैगंबर की तरह काम करता है
اور وہ تمہاری مخصوص شراب بھی نہیں پیتا۔ بختو نصر یہ بات سننے کے فوراً بعد یہ حکم دیتا ہے کہ شراب کو لایا جائے اور حضرت دانیال علیہ السلام کو دی جائے، اور وہی بات جس کا انتظار تھا کہ حضرت دانیال علیہ السلام شراب نہیں پیتے تھے۔ تو بابل کے لوگ اس کام میں کامیاب ہو گئے تھے کہ حضرت دانیال علیہ السلام کو دوبارہ قید کروا دیا جائے۔ اس کے بعد بختو نصر یہ حکم دیتا ہے کہ دانیال علیہ السلام کو پنجرے میں ڈال دیا جائے جو کہ شیروں سے بھرا ہوا ہے۔ لیکن یہ بات عجیب تھی کہ حضرت دانیال علیہ السلام اس پنجرے میں شیروں کے ساتھ بہت ہی آرام سے رہ رہے تھے۔ شیروں نے نہ تو حضرت دانیال علیہ السلام کو نقصان پہنچایا، بلکہ وہ حضرت دانیال علیہ السلام کے اور بھی زیادہ قریب آ گئے اور ان کو چاٹ رہے تھے، اور تمام شیر اس طرح برتاؤ کر رہے تھے کہ ان کا کوئی بہت ہی پرانا ساتھی ان کے ساتھ مل گیا ہو۔ حضرت دانیال علیہ السلام نے ایک بہت مدت شیروں کے ساتھ گزاری۔ اس کے بعد حضرت دانیال علیہ السلام ایک انگوٹھی بناتے ہیں کہ وہ خود درمیان میں کھڑے ہیں اور ان کے آس پاس تمام شیر کھڑے ہیں۔ اس کے کچھ عرصے بعد بابل کا بادشاہ بختو نصر ایک خواب دیکھتا ہے جو خواب اسے خود بھول گیا تھا۔ بختو نصر تمام نجومیوں کو حکم دیتا ہے کہ جو میرے خواب اور اس کی تعبیر بتائے گا وہ بخشا جائے گا، نہیں تو تمام نجومیوں کو قتل کر دیا جائے گا۔ اور اسی دوران بختو نصر یہ حکم دیتا ہے کہ حضرت دانیال علیہ السلام کو جنگلے سے نکالا جائے، اور پھر بختو نصر حضرت دانیال علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہتا ہے، کیا تم بتا سکتے ہو میرا خواب کیا ہے اور اس کی تعبیر کیا ہے؟ مختصر یہ کہ حضرت دانیال علیہ السلام بختو نصر سے کہتے ہیں کہ تم نے خواب میں ایک بہت بڑا مجسمہ دیکھا ہے اور ایک پتھر دیکھا ہے، جو پتھر اس مجسمے کے ساتھ ٹکراتا ہے اور مجسمے کے کئی ٹکڑے ہو جاتے ہیں۔ جب بختو نصر یہ دیکھتا ہے کہ میرا خواب بالکل ٹھیک ہے، بختو نصر دوبارہ حضرت دانیال علیہ السلام کو اپنے محل میں واپس لے آتے ہیں، اور بختو نصر حضرت دانیال علیہ السلام سے پہلے سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ لیکن بابل کے لوگ حضرت دانیال علیہ السلام کو پسند نہیں کرتے تھے، اور ان لوگوں نے حضرت دانیال علیہ السلام سے نجات کے لیے ہر برے سے برے طریقے کو اپنایا، اور آخرکار ان لوگوں نے بختو نصر کو حضرت دانیال علیہ السلام کے خلاف پھر تیار کر لیا۔ مختصر یہ کہ ان لوگوں نے شہر کے بیچوں بیچ ایک بہت بڑا مجسمہ بنایا، اور حضرت دانیال علیہ السلام کو بلایا گیا اور حضرت دانیال علیہ السلام سے کہا کہ اس مجسمے کو سجدہ کرو اور اس بت کی پوجا کرو، نہیں تو تم کو آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ حضرت دانیال علیہ السلام بختو نصر سے کہتے ہیں کہ ہم صرف خدا کی عبادت کرتے ہیں، اور ہمارا خدا ہمیں اس آگ سے بھی بچا لے گا جس میں تم ہمیں ڈالو گے۔ بادشاہ یہ بات سن کر بہت ہی غضب و غصے سے یہ کہتا ہے کہ آگ کی ایک بہت بڑی بھٹی بنائی جائے۔ بادشاہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے وزیروں مشیروں نے ایک آگ کی بہت بڑی بھٹی بنائی اور اس میں آگ جلا دی، اور اس کے بعد بختو نصر حضرت دانیال علیہ السلام اور ان کے دوستوں کی طرف رخ کرتا ہے کہ یہ سب کچھ تم لوگوں نے خود چنا ہے۔ اس کے بعد حضرت دانیال علیہ السلام اور ان کے 3 ساتھیوں کو آگ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ بختو نصر 4 لوگوں کو آگ میں جلتا ہوا دیکھنے کے لیے اپنے تخت کا سہارا لیتا ہے، لیکن بختو نصر اس وقت آگ میں ایک عجیب چیز دیکھتا ہے۔ بختو نصر دیکھتا ہے کہ ان 4 لوگوں کے علاوہ ایک اور شخص بھی آگ میں موجود ہے، جو کہ ظاہری شکل و صورت سے ان لوگوں سے بہت زیادہ مختلف ہے۔ کچھ لمحہ گزرنے کے بعد بختو نصر یہ دیکھتا ہے کہ حضرت دانیال علیہ السلام اور ان کے ساتھی آگ میں جل نہیں رہے۔ بادشاہ اپنے سپاہیوں کو حکم دیتا ہے کہ ان 4 کو آگ سے باہر نکال لیا جائے۔ حضرت دانیال علیہ السلام اور ان کے 3 ساتھی آگ سے اس طرح باہر آتے ہیں کہ جیسے وہ آگ میں تھے ہی نہیں۔ بختو نصر ان لوگوں سے پوچھتا ہے کہ میں نے تم 4 لوگوں کو آگ میں ڈالا تھا، لیکن وہاں پر 5 لوگ تھے، وہ 5واں شخص کون تھا؟ حضرت دانیال علیہ السلام یہ کہتے ہیں وہ 5واں شخص جو ہمارے ساتھ موجود تھا وہ فرشتہ تھا۔ بختو نصر ان تمام حالات کو دیکھتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ کسی کو بھی حضرت دانیال علیہ السلام کے بارے میں برا بھلا کہنے کی اجازت نہیں، اور حضرت دانیال علیہ السلام آخری عمر تک ان کے ساتھ رہیں گے۔ اس واقعے کو سالوں گزر جاتے ہیں اور بختو نصر اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اور پھر جب حضرت دانیال علیہ السلام کی وفات کا زمانہ قریب آیا تو اللہ تعالیٰ کا حکم آیا کہ نور خداوندی حکمت کو اپنے فرزند کے حوالے کر دو اور اس کو اپنا خلیفہ بنا دو۔ چنانچہ حضرت دانیال علیہ السلام نے حکم کی تعمیل کر دی، اور اس کے بعد حضرت دانیال علیہ السلام کا بھی انتقال ہو گیا۔ پیارے دوستو، آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو دبا لیں۔